अस्सलाम वालेकुम, मैं शिरीन ज़ादा हूँ और इस वक्त हमारे साथ MPA अफशाह हुसैन मौजूद है। मुस्लिम लीग नून से इनका ताल्लुक़ है। कंदील मदियन में चूँकि दरियाई स्वात के पानी के बहाव में इजाफा हुआ, मेन जो सड़क है कंदील का जो कालाम जाने वाले रूट है उसको हिट किया, तो इसकी वजह से ये सड़क हर किस्म के ट्रैफिक के लिए बंद कर दिया गया, जिसकी वजह से न सिर्फ मुकामी लोगों को बल्कि सयाहों को भी काफ़ी मुश्किलात का सामना है। चूँकि मैं कालाम गया हुआ था, कालाम से वापस आ रहा था, तो यहाँ पर MPA साहब से मुलाकात हो गई। तो रात के वक्त मैं इनको देख रहा हूँ कि यहाँ पर मौजूद है, इनके पास फंड है नहीं है, इख्तियारात है नहीं है, वो अलहदा बात है, लेकिन ये अब फिर भी यहाँ पर मौजूद है और मसाइल को हल करने की कोशिश कर रहे हैं। मुख्तलिफ जो इदारे हैं इनसे राबिते कर रहे हैं, तो इनसे जानते हैं अब तक क्या हुआ और क्या मतलब आगे का जो सिलसिला है वो जारी है रोड के हवाले से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया, आपको भी हम देख रहे हैं सुबह से, आप भी इधर ही है हमारे साथ, तो खुशी हुई। और हम भी चाहते हैं कि हमारी जो बात है वो गवर्नमेंट जो है, जो हमारी वज़ीर आला साहब है, उन तक भी पहुँचे। बात यह है कि जब आपकी अपनी आवाम की बात आती है तो फिर आपकी तकलीफ़ जो है वो आप पे डबल हो जाती है। बिल्कुल ऐसा ही है। और इस वक्त मेरी जो आवाम है वो तकलीफ़ में है। मैं हमेशा से कहती हूँ कि 2010 में भी जो है मेरे लोग इफ़ेक्ट हुए, कुछ नहीं हुआ, मतलब ना रिटेनिंग वॉल यहाँ पे किसी ने की, ना जो है चैनलाइजेशन का काम हुआ। तो मैं हमेशा से मेरी यही रिक्वेस्ट रही है कि देखिए आवाम सबसे पहले हमारे लिए, चूँकि उन्होंने वोट दिया होता है, आप पे ट्रस्ट किया होता है, तो ये हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि हम भी उनके लिए कुछ करें और उनको उनकी जो बुनियादी सहूलियात है कम से कम वो उनको दे सके, चाहे वो सेहत है, चाहे वो तालीम है, चाहे वो सड़कें है। अभी इसी सिलसिले में चूँकि ये 1-2 दिन की बात नहीं है, ये 1 महीने से ये प्रॉब्लम चल रही है। अच्छा। और हफ्ते से जो है ये सड़क गिरना शुरू इसका हो गया है, और मैं 3 दिन से मुसलसल CNW, PK6, इरिगेशन डिपार्टमेंट, इन सब के साथ मैं लगी हूँ। और आज सुबह से जो है मैं DC साहब का भी शुक्रिया अदा करती हूँ। हमारे DC साहब ने भी जो है हमें बड़ा पॉजिटिव रिस्पांस दिया, ताउन किया उन्होंने हमारे साथ। हमारे AC साहब लुकमान भाई, इधर ख्वाज़खेला जो है वहाँ की AC साहब ने, और हमारी जो पुलिस डिपार्टमेंट है उन्होंने, साथ में हमारे AAC, सब ने बहुत ताउन किया। क्योंकि जब आवाम की बात आती है तो मुझे लगता है कि हम सबको एक प्लेटफॉर्म पे होना चाहिए, सियासी उससे बालातर सोचना चाहिए, बिल्कुल आवाम के लिए सोचना चाहिए। तो इस वक्त आवाम तकलीफ़ में है, उनको मुश्किलात का सामना है, तो मैं पहले भी अपनी आवाम के साथ खड़ी थी, और ये तो फिर मेरे इलाके की बात है और आइंदा भी होंगी। लेकिन अफसोस की बात यह है, मैं हमेशा से कहती हूँ कि 2010 से एक अफेक्टेड एरिया है, इसमें रिटेनिंग वॉल क्यों नहीं है, इसमें चैनलाइजेशन का काम क्यों नहीं हुआ अभी तक। जो है आप यहाँ से शुरू करें, मैं आपको वहाँ जो जहाँ पे हमने चैनलाइजेशन वाला काम स्टार्ट किया वहाँ तक लेके जाती हूँ, बल्कि वहाँ तक नहीं, आप बहरैन कालाम तक जाए, बहुत थोड़े जगहों पे आपको रिटेनिंग वॉल दिखेंगे। इसके अलावा 2022 में भी जो है मेरे एरिया में काफ़ी ज़मीन, इवन हमारी अपनी 18 कनाल जो है 2010 में वो उस पर अभी दरिया बह है। इसके अलावा 2022 में जो यहाँ पे घर है और काफ़ी लोग जो है उससे इफ़ेक्ट हुए, अभी तक कुछ भी नहीं हुआ, कोई रिटेनिंग वॉल, कोई चैनलाइजेशन नहीं। तो आया मैं खुद ये सवाल करती हूँ कि हम क्यों इतने सोए हुए। हमारी गवर्नमेंट को कम से कम ये जो चीज़ें हैं, क्योंकि अभी क्लाइमेट चेंज आपको ख़ुद पता है, ये एक ऐसा टॉपिक है कि ये पूरी दुनिया में अभी जो है इस पे बात हो रही है, इसके लिए जो है सोचते हैं लोग। और मैं असम्बली फ्लोर भी कहती हूँ कि ये एक छोटी बात नहीं है, ये हम सब की बात है, हमें इस सब को मिल के इस पर सोचना चाहिए। आपको पता है कि इससे पहले फ्लड आया, उसमें कितना नुकसान हुआ, और अभी आपको पता है कि आने वाला कल जो है वो क्लाइमेट चेंज की वजह से और भी ज़्यादा हम जो है ये नुकसान उठाएंगे। दूसरे जो मैं, चूँकि ये आपको पता है लाइव भी जाएगा और आपके चैनल पे भी जाएगा, तो मेरी रिक्वेस्ट ये है कि देखें ये जो माइनिंग, इलीगल माइनिंग आप कर रहे, इसको छोड़े खुदारा, क्योंकि हर जगह पे आपने वो खुदाई की होती है, तो एक जो ज़्यादा नुकसान है, जो सैलाब जब आता है और ज़्यादा नुकसान उसी की वजह से होता है। मेरी जो माइनिंग डिपार्टमेंट है यहाँ पे, उनसे रिक्वेस्ट है कि काइंडली आप एक्टिव हो जाए और इस पे जो है आप ज़रा काम करें। बिल्कुल ठीक, यानी रेत बजरी वगैरह जो निकालते हैं उन्होंने दरिया स्वात का बिल्कुल हुलिया बिगाड़ दिया है और हर तरफ हमें गड्ढे नज़र आ रहे हैं और एक सेट का मतलब एक सेट जो दरिया का रुख जो है वो बिल्कुल तब्दील कर देता है। तो
تو یہ چونکہ موسمیاتی تبدیلیوں کی وجہ سے کسی بھی وقت کچھ بھی ہو سکتا ہے، اور دریائے سوات کے پانی کی بہاؤ میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے، یعنی گرمی ہے تو اس میں بھی شدت ہے، سردی ہے تو اس میں بھی شدت ہے، بارشوں میں بھی شدت ہے، اسی طرح برفباری میں بھی شدت ہے۔ تو اس سے نمٹنے کے لیے ہمیں مطلب مل جل کر کام کرنا ہوگا۔ جس طرح ایم صاحب نے باقاعدہ طور پر کہا کہ میں تمام یعنی ڈی سی صاحب کا بھی شکریہ ادا کیا، ڈبل اے سی صاحب کا بھی شکریہ ادا کیا، تو ان سے میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ جو آپ بتا رہے ہیں کہ 3-4 دن سے مسلسل یہ جگہ جو ہے نا وہ دریا اس کو ہٹ کر رہا ہے اور وہ آہستہ آہستہ گر رہا ہے، تو کیا ان کو نہیں چاہیے تھا کہ اس وہ بر وقت اس پر کام شروع کرتے تو یہ اتنا نہ بڑھ جاتا؟ آج روڈ بھی بند ہو گیا ہے چونکہ یہ سیاحتی علاقہ ہے اور سیزن بھی ہے۔ دیکھیں وہی میں آپ سے یہی بات کر رہی ہوں نا کہ دیکھیں سب سے پہلے تو میں اپنے عوام سے کہتی ہوں آپ اپنے لیے آواز اٹھائیں، جی آپ اپنے کام کا پوچھیں۔ آپ یہاں سے 1 مہینے سے آپ لوگ جو ہے سر پیٹ رہے ہیں، لیکن آپ کسی اس پہ ادارے سے آپ متعلقہ جتنے بھی لوگ ہیں آپ ان سے نہیں پوچھتے، کیونکہ ہماری یہاں پہ گورنمنٹ نہیں ہے، نہ میرے پاس جو فنڈ ہے کہ میں اپنی طرف سے کچھ کروں۔ جو بھی ہے جتنا بھی مجھ سے ہو سکتا ہے وہ میں اپنے عوام کے لیے کر رہی ہوں۔ اور یہ جو آپ نے بات کی کہ ادارے، تو میں تو خود چاہتی ہوں کہ یہ ادارے ذرا جاگ جائے، اور یہ جو علاقے ہے کیونکہ سوات ایک ایسا علاقہ ہے، یہ اپنی خوبصورتی، اور یہاں پہ سیاح اس لیے آتے ہیں کہ سوات کی خوبصورتی جو ہے وہ سوئٹزرلینڈ اس کو کہا جاتا ہے۔ بالکل جی۔ لیکن ایک وقت تھا، میں یہ کہوں گی کہ جب ہم چھوٹے تھے تو یہاں پہ جو خوبصورتی تھی وہ اب آپ کو نہیں ملے گی، اور میری خواہش یہ ہے، میری جو اسٹرگل ہے وہ یہ ہے کہ میں وہی خوبصورتی، وہ جو چھوٹے چھوٹے ندی نالیاں تھے، جو ہمارے بڑے بڑے درخت ہوتے تھے اخروٹ کے، تو میری یہ خواہش ہے اور میں کوشش بھی کر رہی ہوں کہ اسی طرح سے ہم پلانٹیشن کریں۔ ہم یہاں پہ جو چینلائزیشن ہے، جو پانی کا پہلے والا چینل تھا جس پہ فلو اس کا ہوتا تھا، اسی پہ جو ہے ہم کام کریں، اور انشاءاللہ جتنا مجھ سے ہو سکے گا میں کروں گی اپنے لوگوں کی۔ بالکل ٹھیک۔ ایک بات اور بھی میں آپ سے ریکویسٹ کرنا چاہوں گا، چونکہ آپ مسلم لیگ نون سے تعلق رکھتے ہیں، اور ہمارے کالام روڈ جو ہے نا مین جو ڈیمیج ہوا ہے 2022 کے سیلاب میں، تو اب تک جو ہے نا اس پر چونکہ میں نے خود امیر مقام صاحب سے جو مسلم لیگ نون کے صوبائی صدر بھی ہے، آج کل وفاقی وزیر بھی ہے، اور وزیر اعظم شہباز شریف نے، میں خود ان سے میں نے سنا اور انہوں نے اعلان کیا تھا 2022 کے سیلاب میں کہ اس کے یہ وفاقی حکومت اس کے لیے انہوں نے فنڈ بھی منظور کیا تھا، لیکن تاحال اس پر کام کا آغاز نہیں ہوا۔ تو کیا اس سلسلے میں آپ کو آواز آپ نے اٹھائی ہے، آپ نے اس کو مدعے کو آگے بڑھایا ہے؟ ہاں بالکل جی، ہم اس پہ بات بھی کرتے ہیں اور ہم نے آگے بھی کوشش کریں گے، کیونکہ ہمارے لوگ ہیں، ہمارے عوام ہے، جب بھی ہمارے عوام کی بات آتی ہے، جیسے ابھی پچھلے دنوں جو ہے ہمارا پورا اپوزیشن اکٹھا ہوا تھا گیس کے سلسلے میں، آٹے کے سلسلے میں، تو ہم نے کبھی یہ نہیں کہا کہ جی ہم بات نہیں کریں گے یا ہم نہیں کر سکتے، اور مجھے خوشی ہے کہ ہمارے جو مشران ہیں، انجینئر صاحب ہیں، وہ سنتے بھی ہیں اور وہ کام بھی کرتے ہیں۔ آپ مجھے 5-6 جو MPAs ہیں یہاں کے اور انجینئر صاحب کے کام دکھائے تو مجھے لگتا ہے کہ وہ باری ہے سب پہ۔ اچھا ایسا ہے نا کہ ہر کسی کی اپنی اپنی ذمہ داری ہے، اگر آج آپ یہاں بیٹھی ہے تو ہم تنقید کر رہے ہیں نا صوبائی حکومت پر کہ یہ ان کی نااہلی ہے کہ ایک روڈ جو مین سڑک ہے وہ ڈیمیج ہو رہا ہے، دریا اس کو ہٹ کر رہا ہے، لیکن تاحال اس کو مطلب جب تک ابھی مطلب ریڈ الرٹ ہم دیکھ رہے ہیں کہ DC بھی پہنچ رہا ہے، ڈبل AC بھی پہنچ رہا ہے، لیکن اس وقت نہیں پہنچ رہے تھے جب یہ سڑک ٹھیک تھا اور بہت ہی کم پیسوں میں یا بہت ہی کم وقت میں اس کو دوبارہ بحال کیا جا سکتا تھا، یا جو بحال تھا اس کو اسی طرح برقرار رکھا جا سکتا تھا، لیکن کچھ خامیاں ہم میں بھی ہے، کچھ خامیاں اس میں بھی ہے، عوام میں بھی ہے، گورنمنٹ میں بھی ہے، لیکن باقی وقت بھی آپ یہاں موجود ہے اور اپنے عوام کے لیے، اپنے لوگوں کے لیے آواز اٹھا رہی ہے، تو یہ بھی بہت ہی بڑی بات ہے جی۔ بہت شکریہ جی، یہ آپ کا جو سوال ہے یہ میرا بھی ہے اپنی گورنمنٹ سے، آپ ضرور پوچھیے گا میری طرف سے بھی۔ بالکل ٹھیک ہے، بہت شکریہ جی، تھینک یو۔